इस बार उसकी प्लानिंग उसे ज़िंदगी का बहुत बड़ा सबक सिखाने के लिए तैयार थी, जिससे वो अनजान घर से निकल चुका था। आप जानते हैं सर, मैं किसी भी सूरत इस गधे को अपने साथ लेकर नहीं जा सकता। ये मंजर है आईएसआई की एक बिल्डिंग में मौजूद ऑफिस का, जहां पर एक 40 साल शख्स टेबल के गिर्द रखी कुर्सी पर बराजमान था और उसके सामने ही दो कुर्सियों में से एक पर हादी बैठा था, जिसकी पेशानी पर लातादार चिकने थी और लब सख्ती से आपस में बेवस थे। हादी की आवाज़ पर वो 40 साल शख्स मुस्कुराया था और हादी को देखने लगा। ऑफिसर, मैं किसी सूरत आपको अकेले वहाँ नहीं जाने भेज सकता हूँ, क्योंकि मुझे ऑफिसर आहान को आपके साथ भेजने के ऑर्डर्स मिले हैं, और अगर आप इनकार करेंगे तो हमारी अथॉरिटी आपको इस मिशन से बर्खास्त कर देगी। 40 साल शख्स की बात पर हादी ने उन्हें देखा था। सर, अगर वो डफर सरशफात का बेटा ना होता तो यकीन माने मैं उसे किसी भी सूरत आईएसआई में बर्दाश्त नहीं कर सकता था। हादी की संजीदा आवाज़ पर मुकाबिल शख्स मुस्कुराया था। ये आपका नज़र है ऑफिसर, लेकिन आहान से एक अच्छा हैकर हमें कहीं भी नहीं मिल सकता। ही इज़ अ किंग ऑफ टेक्नोलॉजी। हादी ने उस बात पर खामोश रहना ही मुनासिब समझा था। वैसे एक खराबी है आहान कि मैं थोड़ा ज़्यादा ही बोलता हूँ। वो थोड़ा ज़्यादा बोलता है। सर, थोड़ा ज़्यादा? वो बहुत ज़्यादा बोलता है। उसकी बात पर तो उसकी ज़ुबान की ब्रेक तो शायद अभी तक कहीं पे बनी ही नहीं है। हादी की दांत पीसने पर मुकाबिल शख्स कहका कमरे में गूंज रहा था। मुझे मालूम है तुम्हें उसकी ज़रूरत होगी, क्योंकि इस मिशन में वो हमारे लिए बहुत अहम है। जी सर। एक लफ्ज़ी जवाब पर उसने हादी को देखा था। अगर मेजर हातिब के बारे में कोई मालूमात मिले तो सबसे पहले हमें इन्फॉर्म करोगे। हादी ने सर उठाकर उस शख्स को देखा था। श्योर सर। कड़े ज़ब्त के मराहिल तय करते हुए वो ये अल्फाज बोल चुका था। आज रात 1:25 पर तुम और रहान बॉर्डर क्रॉस करोगे, क्योंकि उस वक्त हमसाए मुल्क की सिक्योरिटी कम होती है, मतलब ना होने के बराबर होती है। ओके सर। अब मैं चलता हूँ, और आहान को प्लीज़ बोल दीजिएगा कि वक्त के पाबंद रहें। लोग ही अच्छे लगते हैं। हादी ये बोलकर अपनी जगह से उठा और अपना दायां हाथ मुसाफा करने के बाद बढ़ाया तो मुकाबिल शख्स ने मुस्कुराते हुए उसे देखा। अल्लाह की अमान में रहो ऑफिसर। जवाब में उस शख्स ने ये बोलकर हादी को रुखसत कर दिया था। हादी मुस्कुराते हुए वहाँ से निकलता चला गया। उसे अब एक ऐसी जगह जाना था जहाँ ज़िंदगी के बड़े इम्तहान उसके मुंतज़िर थे, और उन इम्तहानात में वो हर सूरत पूरा उतरने चाहता था। रात के अंधेरे में गुजरते हुए एक बिल्डिंग के पास पहुंचा, जहां हर तरफ रोशनियों का तूफान बरपा था। आंखों की सुर्खी उन रोशनियों में वाज़ेह हो रही थी, जबकि अंधेरे में बस वो एक साकित वजूद की तरह लग रहा था। लबों को आपस में पेवस्त किए शायद वो आज अपने ज़ब्त को आजमा रहा था। दाखिली रास्ते से वो बिल्डिंग के अंदर नहीं जा सकता था, इसलिए उसने अपने कदमों को पीछे मोड़ा और वहाँ से उस बिल्डिंग के पिछले हिस्से की तरफ आया जहाँ जंगल था, और अंधेरों में खामोशी तो तोड़नी उसके कदमों की आवाज़। कंधे पर लटकी रस्सी को उसने बिल्डिंग के एक विंडो की तरफ उछाला था, जहाँ 2-3 कोशिशों के बाद वो सेट हो चुकी थी। उस शख्स ने आहिस्ता आहिस्ता बिल्डिंग की दीवार से रस्सी को थामते हुए ऊपर चढ़ना शुरू किया, और फिर चौथे फ्लोर तक पहुंच गया और एक बालकनी में जंप कर दिया। रस्सी को बालकनी की रैकिंग में एक साथ बांधकर वो खिड़की खोलने की कोशिश कर रहा था। किस्मत अच्छी थी शायद। उसकी थोड़ी सी तगोदो के बाद खिड़की खुल गई थी। वो जैसे ही अंदर दाखिल हुआ उसका सामना अंधेरे से हुआ। उसने अपने मोबाइल की लाइट ऑन की और स्विच बोर्ड की तरफ बढ़ गया। लाइट ऑन करके उसने कमरे का तायराना जायज़ा लिया। हर तरफ विलियम और उसकी फैमिली की तस्वीर थी। ये देखकर उसकी पेशानी पर अनगिनत बल उभरे थे। इट्स योर बैड लक विलियम कि तुम मेरी दस्तरस से अब दूर नहीं हो। हादीर उसकी तस्वीर को देखकर बड़बड़ाया था और फिर एक दीवार की तरफ बढ़ा, जहां शायद विलियम के बेटे की तस्वीर जगमगा रही थी। हादीर ने तस्वीर को गौर से देखा तो उसे याद आया कि ये उसका यूनिवर्सिटी फेलो रोनल रॉय था, जिसकी हादीर से कभी बनी ही नहीं थी। मतलब ये रोनल विलियम रॉय है। हादीर ने उसकी तस्वीर के नीचे लिखे नाम को पढ़कर खुद से बोला था। हादीर ने आगे बढ़कर एक कमरे में वो वहाँ रोनल की तस्वीर के दाएं के ऊपर वाले कोने में सेट कर रहा था और दूसरा कैमरा अलमारी की तरफ बढ़ा था, जब कमरे का दरवाज़ा अचानक से खुल गया था और रोनल कमरे में दाखिल हुआ था। हादीर की उसकी तरफ पुश थी। उससे पहले कि वो पलटता किसी ने उसकी पेशानी पर गन रखकर उसकी कोशिश को नाकाम बना दिया था। हनी, आज मैंने तुम्हारी पसंद का बादाम का हलवा बनाया है।
حمین خلاف کے معمول خاموشی سے رات کا کھانا کھا رہا تھا۔ سبھی اس کی خاموشی کی وجہ جانتے تھے۔ حازم شاہ بھی اس کی خاموشی کو بخوبی نوٹ کیا تھا۔ اشال شاہ نے اس کے چہرے پر سنجیدگی دیکھ کر پیار سے کہا تھا۔ اشال شاہ کی بات پر وہ ذرا سا مسکرایا تھا۔ اوکے موم، یہ بول کر پھر وہ خاموش ہو گیا تھا۔ میں ہاسٹل شفٹ ہونا چاہتا ہوں۔ حمید نے سنجیدہ آواز پر کھانے کی میز پر موجود تینوں نفوس نے ان کو سنجیدہ چہرے کو دیکھا تھا۔ تم کہیں نہیں جا رہے ہو، سنا تم نے ہادی؟ تم پہلے ہی ہم سے دور رہتے ہو، مہینوں بعد آتا ہے اور اب تم بھی ناراض ہو کر مجھ سے دور ہونا چاہتے ہو؟ اشال شاہ کی بھرائی آواز پر حمید جلدی سے اٹھ کر اشال کے پاس پہنچ گیا تھا۔ حازم شاہ دونوں ماں بیٹی کو بس گھورنے پر اکتفا کر رہے تھے، جبکہ عائرہ اب حمید کو گھور رہی تھی، جس کی وجہ سے اشال شاہ رو رہی تھی۔ اوہ گاڈ موم، میں مذاق کر رہا تھا، اب تو سیریس ہی ہو گئی، حمید ان کی آنسو صاف کرتے ہوئے بولا۔ اشال نے اسے خفگی سے دیکھا۔ اپنے مذاق کو میری بیوی کے سامنے مت کھولا کرو، چھوٹا سا دل ہے اس کا، ایویں ہی رونا شروع کر دیتی ہے۔ حازم شاہ نے اس کی بات پر حمید نے اسے دیکھنے سے گریز کیا تھا اور اشال شاہ کو دیکھ کر مسکرایا تھا۔ حازم شاہ اس کی ناراضگی کے انداز پر مسکرائے تھے۔ اچھا موم، حلوہ میں صبح کھاؤں گا، ابھی نیند آ رہی ہے، شب بخیر۔ حمید یہ بول کر سیڑھیوں کی جانب چلا گیا، جبکہ اشال شاہ نے حازم کو گھور کر دیکھا اور پھر اپنے کمرے کی طرف چلی گئی۔ حازم نے ایک سانس فضا میں خارج کی اور عائرہ کو دیکھا جو اپنی مسکراہٹ ضبط کرنے کے چکر میں سرخ ہو چکی تھی۔ مجال ہے جو ماں بیٹے اب ذرا سا ترس کھا لیں تمہارے باپ پر۔ حازم شاہ کی بات پر وہ کھلکھلا کر ہنسی تھی۔ پاپا، ہنی واقعی ہرٹ ہوا ہے اس بار۔ عائرہ کی اس بات پر وہ مسکرائے تھے۔ جانتا ہوں وہ ہرٹ ہوا ہے، لیکن اب فالتو میں ناٹک کر رہا ہے، یقین ہوا کوئی بات منوانا چاہتا ہوگا۔ حازم شاہ کی صحیح اندازے پر عائرہ ایک بار پھر ہنسی تھی۔ چلیں پھر آپ جائیں اور جا کر میرے ہنی کا مطالبہ پورا کریں، ورنہ آپ جانتے ہیں ماما آپ سے بالکل بھی بات نہیں کریں گی۔ انتہائی کوئی فسادی ہے ویسے تمہارا ہنی۔ حازم شاہ عائرہ کی مصنوعی خفگی سے گھور کر سیڑھیوں کی طرف چلے گئے، جبکہ عائرہ مسکراتے ہوئے آصفہ کے کمرے کو دیکھنے لگی تھی۔ دروازہ نوک کر کے حازم شاہ کے کمرے میں داخل ہوئے تھے۔ سامنے ہی حمید بیڈ پر اوندا لیٹا موبائل کو گھما رہا تھا۔ وہ جانتا تھا اس کا باپ اسے منانے ضرور آئے گا، اس لیے وہ مسکرایا تھا۔ کیا چاہیے تمہیں اب؟ حازم شاہ کی آواز پر وہ مسکرایا تھا اور اپنی مسکراہٹ کو اپنے باپ کے سامنے دکھا کر وہ اپنی شامت نہیں بلا سکتا تھا، اس لیے وہ شرافت کا لبادہ اوڑھ کر سیدھے ہو کر بیٹھا اور چہرے پر مصنوعی ناسمجھی کے تاثر سے جب اپنے باپ کو دیکھنے لگا تھا۔ کیا مطلب ڈیڈ؟ میں نے پوچھا کیا چاہیے جس کی وجہ سے یہ ناراضگی لمبی ہو رہی ہے؟ حازم شاہ نے اسے گھورا تھا۔ آپ نے مجھے تھپڑ مارا ہے، وہ بھی بے وجہ۔ حمید نے اسے یاد کروایا تھا۔ مطلب اس بار مطالبہ کچھ بڑا ہے۔ حازم شاہ نے اسے گھورا تھا۔ تو اب ناراضگی دور کرنے کے لیے مجھے کیا کرنا ہوگا؟ حازم شاہ نے دانت پیسے تھے، جبکہ حمید نے بمشکل اپنے کہکے کو گلا گھونٹا تھا۔ اسپورٹس کار، وہ بھی برانڈ نیو، حمید مزے سے بولا، جبکہ حازم شاہ نے اسے گھورا تھا۔ تم حد سے زیادہ پھیل رہے ہو اب۔ حازم شاہ نے اسے گھورا تھا۔ ڈیڈ، موم کی ناراضگی لمبی بھی جا سکتی ہے، سوچ لیں۔ حمید شاہ، اس بار تم ٹاپ کر کے دکھاؤ، میرا وعدہ ہے میں تمہیں جو گاڑی بولو گے لے کے دوں گا۔ ڈیڈ، یہ چیٹنگ ہے اب۔ اچھا چلیں پھر مجھے کچھ پیسے دے دیں۔ حمید معصومیت سے آنکھیں مٹکاتے ہوئے بولا۔ حازم شاہ نے اس بلیک میلر کو گھورا تھا۔ کتنے پیسے چاہیے؟ Only 50,000 روپیز۔ حمید مزے سے بول کر بیڈ پر بیٹھ گیا، جبکہ حازم شاہ اس وقت وہ بالکل حاتب حمدان شاہ لگ رہا تھا، سب کو لاجواب کرنے والا، لیکن وہ حاتب نہیں تھا۔ یہ دکھ وہ زندگی بھر کے لیے جھیلنے والے تھے اور جھیل چکے تھے۔ اتنے پیسوں کا کیا کرنا ہے تم نے؟ حازم شاہ جلدی سے خود کو کمپوز کرتے ہوئے حمید کو دیکھ کر بولے تھے۔ بات یہ ہے ڈیڈ کہ ابھی مہینے کی 15 تاریخ ہوئی ہے اور میری پاکٹ منی ختم ہو چکی ہے۔ اب مجھے کچھ پیسے چاہیے تاکہ روکھا سوکھا گزارا کر سکوں۔ حمید مصنوعی بے چارگی کے چہرے پر سجا کر بولا تو حازم شاہ نے اپنا والیٹ قمیص کی سائڈ جیب سے نکالا اور 5,000 کے کچھ نوٹ اسے نکال کر دیے۔ حمید نے مسکرا کر حازم شاہ کو دیکھا تھا۔ اچھا خاصا مہنگا تھپڑ پڑا ہے مجھے،
हाजिम शाह की बड़बड़ाहट पे हमीद शाह का कहका कमरे में गूंजा था। बिल्कुल डैड, इसलिए सोच समझ कर अगली बार उठाइएगा, क्योंकि दिन ब दिन महंगाई होती जा रही है। अभी तो 50,000 के लिए, अगली बार कीमत डबल हो जाएगी। हमीद शरारत से बोला था तो हाजिम ने उसको घूरा। सो जाओ, अब सुबह यूनी भी जाना है तुमने। हाजिम शाह ये बोलकर कमरे में के दरवाजे तक पहुंचे थे, जबकि हमीद की आवाज़ पर उनके चेहरे पर मुस्कुराहट आई थी। लव यू डैड, यू आर द बेस्ट फादर इन द वर्ल्ड। उसका बचकाना अंदाज हाजिम शाह के लबों पर मुस्कुराहट की छाप छोड़ चुका था। हाजिम शाह अपने सर नफ़ी में हिलाते हुए कमरे से बाहर निकल गए, जबकि हमीद मुस्कुराते हुए अब बेड पर लेटकर रुमान और नाइल को वीडियो कॉल में मसरूफ़ हो चुका था। क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? हाजिम शाह की इस बात पर इशाल शाह, जो बेड शीट ठीक कर रहा था, पलटकर उन्हें देखने लगी, जो अपने कमरे में आने के लिए इजाज़त मांग रहे थे। ये आपका कमरा है, आपका घर है, आपको किसी की इजाज़त की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए हाजिम शाह। इशाल शाह का अंदाज खफकी लिए हुए था। हाजिम शाह मुस्कुराकर अंदर दाखिल हुए। बेटी की नाराज़गी तो 50,000 में ख़त्म हुई, लेकिन मालूम नहीं बीवी की नाराज़गी कितने में ख़त्म होगी। हाजिम शाह की बड़बड़ाहट पर उनके बड़े कदमों को साथ लेती जारी थी। अच्छा, वो जो डायमंड रिंग जो तुमने पसंद की थी, वो कितने की थी? हाजिम शाह बेड पर बैठते हुए बोले। इशाल शाह ने उनकी तरफ देखा और बोले, 7 लाख की थी। क्यों, क्या हुआ है? इशाल शाह का अंदाज अभी भी खफकी वाला था। वो सोच रहा था मैं कि तुम्हारे लिए ख़रीद लूँ वो। और शाह, अगर ये सब आप मुझे मनाने के लिए कर रहे हैं तो रहने दें, क्योंकि हर बार आप यही करते हैं और मुझे आपकी चीज़ें नहीं चाहिए, जबकि आपने दोबारा गुस्सा करना होता है। अच्छा ठीक है, मेरी गलती थी, अब क्या माफ़ी की गुंजाइश भी नहीं है? हाजिम शाह का लहजा शिकस्त ले चुका था। इशाल शाह ने उसे घूरा। शाह, नहीं, क्या करेंगे? ऐसे हनी की उतरी हुई शक्ल मुझे बर्दाश्त नहीं होती। इशाल शाह की बात पर वो मुस्कुराए थे। हाँ, उसकी शक्ल 50,000 में सीधी हुई है वैसे। हाजिम शाह की इस बात पर इशाल शाह का कहका कमरे में गूंजा था। वैसे मुझे इस लड़की की शक्ल तो नहीं याद, लेकिन अगर वो दोबारा मेरे हनी की लाइफ में आई तो मैं बहुत बुरा करूँगा शाह के साथ। इशाल शाह का लहजा एकदम सख्त हो गया था। हाजिम शाह ने हैरानगी से उन्हें देखा था। याद तो मुझे भी नहीं है, लेकिन फ़िक्र नहीं करो, अब वो हमीन की लाइफ में तो क्या, हमारी लाइफ में कभी भी नहीं आएगी, क्योंकि एक इंसान बार बार टकरा जाने के बाद ज़िंदगी में ऐसी ज़रूरी नहीं होता। हाजिम शाह की बात पर इशाल मुस्कुराई थी। वैसे अब रंग नहीं चाहिए ना? हाजिम शाह ने शरारती अंदाज में पूछा। रिंग नहीं चाहिए ना? हाजिम शाह ने शरारती से पूछा था। वो रिंग मैंने आयरा के लिए पसंद की है शाह, तो आप उसे हर हाल में खरीदेंगे, समझे आप? इशाल शाह ने उंगली उठाकर उन्हें वार्निंग दी थी। अच्छा भाई ठीक है, तुम्हारा सारा प्यार तो बच्चों पर ही ख़त्म हो जाता है, मैं तो जैसे तुम्हें नज़र ही नहीं आता। शाह, बस कर दें, औरतों की तरह शिकवे मत किया करें। अब लाइट ऑफ करें और मुझे नींद आ रही है। इशाल की बात पर हाजिम शाह ने उन्हें घूरा था, जो अब करवट बदल कर लेट गई थी। मेरा ख्याल है मुझे 2 शादियां कर लेनी चाहिए थी, और फिर मैं यकीनन आपका कत्ल कर चुकी होती। हातिम शाह की बात पर इशाल शाह की मध्यम आवाज़ पर जागने का पता साफ दे रही थी। हाजिम शाह ने मुस्कुराए और झुककर उनकी पेशानी पर बोसा दिया। मेरा ऐन शैन काफ हो तुम। हाजिम शाह ये बोलकर बेड की दूसरी तरफ लेट गए थे। वक्त वाकई शायद मोहब्बत के दावेदारों को आजमाने के बाद खुशियाँ लौटाता है। सर, वैसे आपको मालूम है अभी मेरी शादी भी नहीं हुई, तो आप कैसे मुझ मासूम सी शक्ल पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा सकते हैं? हादी और आहान इस वक्त इंडिया का बॉर्डर क्रॉस करके उनकी फौजी चौकियों में होते हुए घने जंगल की तरफ बढ़ चुके थे, जब आहान ने हादी से कहा। हादी पिछले 1 घंटे से इसकी चलती जुबान के जोहर देख रही थी। हादी ने पलटकर उसे घूरा। ऑफिसर आहान, हम यहाँ आपकी शादी करवाने नहीं आए, इसलिए मुझसे किसी किस्म की रियायत की उम्मीद मत रखिएगा। अब खामोशी से चलें, क्योंकि जंगल से गुजरकर हमें मुंबई पहुँचना है। हादी के सख्त लहजे पर आहान ने मुंह बसोरा था। सर, मेरे खामोश होने से मुंबई जल्दी तो नहीं आ जाएगा ना? वैसे भी मुझ जैसे शरीफ लोगों की ज़ुबान ऐसे वक्त में पेट्रोल का काम करती है। पेट्रोल से याद आया सर, पेट्रोल काफ़ी महंगा हो गया। और
گھنے جنگل کی تاریکی میں موجود خاموشی کو توڑتی آہان کی دھیمی آواز اس وقت ہادی کو زہر سے زیادہ بری لگ رہی تھی۔ اس کے بس میں ہوتا تو اس کے منہ پر ٹیپ لگا دیتا۔ ہادی ایک دم سے رکا تو آہان بھی رک گیا۔ اس کی چلتی زبان کے بریک پر وقت لگی تھی کیونکہ سامنے سے ایک کالے رنگ کا سانپ چاند کی مدھم سی روشنی میں اپنا جب دکھا کر آہستہ آہستہ ان کی طرف بڑھ رہا تھا۔ آہان نے ایک نظر ہادی کو دیکھا اور پھر اس کے کان کے قریب سرگوشیانہ انداز میں بولا، سر مجھے بچا لیں، قسم سے میری شادی بھی نہیں ہوئی اور میرے ہونے والے بچے وقت سے پہلے ہی یتیم ہو جائیں گے۔ آہان کی بے تکی بات پر ہادی نے اپنی بھوری آنکھوں سے اسے گھورا تھا۔ جسٹ شٹ یور ماؤتھ۔ ہادی کی آواز مدھم مگر لہجہ سخت تھا۔ آہان منہ بسورتے ہوئے 2 قدم پیچھے ہٹ گیا۔ ہادی نے ارد گرد دیکھا تو کوئی ایسی چیز نظر نہیں آتی تھی جس سے اس سانپ کو مارا جا سکتا۔ اس نے آہان کو دیکھا جس کی جیکٹ پر ایک لوگو تھا جو غالباً لوہے کا تھا۔ وہ مسکرایا تو آہان نے ناسمجھی سے اسے دیکھا، لیکن جیسی اس کی نظروں نے ہادی کی نگاہوں کا تعاقب کیا وہ اس کا اپنا سر نفی میں ہلانے لگا۔ سر جیسا آپ نے سوچا۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی بات مکمل کرتا ہادی نے ایک جھٹکے سے اس کی جیکٹ سے لوگو اتارا اور پھر سانپ کو دیکھا جو 3-4 قدم کے فاصلے پر تھا۔ ہادی نے بنا تاخیر کیے لوگو دانتوں میں سیدھا کیا جس سے وہ ایک بلیڈ کی شکل اختیار کر چکا تھا اور پھر سانپ کا سر تھوڑے ہی فاصلے پر پکڑ کر اس نے دیگر کیے وار کیے۔ تقریباً 5 منٹ کی تگ و دو کے بعد وہ سانپ مر چکا تھا جبکہ آہان چہرے سے ہادی کو دیکھ رہا تھا۔ ہادی نے ایک نظر اسے دیکھا اور سر جھٹک کر آگے بڑھ گیا۔ سر پورے 4000 کی جیکٹ تھی میری جس کا ستیہ ناش کر دیا آپ نے۔ آہان کی صدماتی آواز پر ہادی نے پلٹ کر اسے گھورا، اور پوری 24 سالہ زندگی تھی جو تمہاری جو یقیناً تمہارے 4000 سے بڑھ کر تھی۔ ہادی یہ بول کر پلٹ گیا جبکہ آہان نے اس کی پشت کو گھورا۔ ہٹلر کا بیٹا بھی ہٹلر ہی ہوتا ہے۔ آہان بڑبڑاتے ہوئے اس کے پیچھے پیچھے چل رہا تھا۔ یہ تو طے تھا وہ خاموش نہیں رہ سکتا تھا۔ یہاں سے دائیں طرف ایک روڈ ہے جہاں سے لفٹ لے کر ہم ممبئی پہنچنا ہے اور ارون نامی بندے کے پاس سٹے کرنا ہے۔ ہادی کی آواز پر آہان نے منہ بنایا تھا۔ اچھا خاصا بندہ جہاز سے آ سکتا تھا لیکن مجال ہے جو ہمارے آفیسر ذرا سا پیسہ خرچ کر لیں۔ تم یقینا بچے نہیں ہو آہان، اگر جہاز کے ذریعے آتے تو بنا کسی تاخیر کے پکڑے جاتے ہیں۔ ہادی کو اب اس بات پر غصہ تھا، اس کے بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اس کو دول لگا دیتا۔ سر میں تو مزاق کر رہا تھا، آپ تو سیریس ہی ہو گئے۔ آہان اس کو دیکھ کر غصے سے جلدی سے بولا تھا، پتہ نہیں کون سا وقت تھا جب تم جیسی جھونک کا انتخاب میرے ساتھ کیا گیا تھا۔ ہادی اس کی بات پر آہان نے کہکا لگایا، سر یقیناً بہت اچھا وقت ہوگا کیونکہ آپ کا خون چوسنے کا موقع میں ہاتھ سے جانے کیسے دے سکتا تھا۔ آہان خدا کا واسطہ ہے کچھ دیر کے لیے خاموش ہو جاؤ۔ ہادی نے تنگ آ کر بولی تھی یہ بات۔ سر میرے پاس گھڑی نہیں ہے اور کچھ وقت مطلب کتنی دیر خاموش رہنا ہے، پھر بھی یہ بھی نہیں پتہ چلے گا مجھے تو ایسے کہ میں خاموش نہیں ہوں، آپ ہو جائیں۔ آہان کی بات پر ہادی نے مٹھیوں کو زور سے بند کر کے کھولا تھا اور پھر روڈ کی طرف بڑھ گیا تھا جہاں اسے ایک گاڑی نظر آ رہی تھی۔ آہان بھی اس کے ساتھ ہی کھڑا ہوا تھا۔ دونوں کے چہروں پر ماسک تھے جس کی وجہ سے کوئی ان کو پہچان نہیں سکتا تھا اور ایک سفری بیگ بھی ان دونوں کی ضرورت کی چیزیں تھیں۔ ہادی نے اشارے سے گاڑی کو روکا تھا۔ گاڑی کا شیشہ جیسے ہی نیچے ہوا ہادی نے گاڑی کے ڈرائیور سے ممبئی تک لفٹ مانگی تو اس گاڑی کے ڈرائیور نے کچھ بہانوں اور پیسوں کے بعد ان کی مدد کرنے کی حامی بھر لی۔ اب وہ دونوں گاڑی میں بیٹھ کر اپنی منزل کی طرف